अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, बच्चों, सबको मुनसिफ ज़बान का सलाम। आज देखें मैं किस तरीके का नाश्ता बना रहा हूँ, क्योंकि आज मेरी तबीयत भी ख़राब है और बुखार भी है और आज बड़ा अहम दिन भी है। आज मैं आपको बड़ी ज़बरदस्त बातें बताता हूँ इसी वीडियो में कि इमरान खान एंड कंपनी को कम से कम सज़ा कितनी मिलेगी और ज़्यादा से ज़्यादा लगेगी। मुझे बहुत लोग फ़ोन कर रहे हैं कि जी बतौर वकील आप हमें बताएं, तो वो आपको बताता हूँ। वो लाइट आ गई। पहले ये देखें कि मैं नाश्ता क्या कर रहा हूँ, क्योंकि आज मेरी तबीयत ख़राब है। वैसे मैं दो अंडों का आमलेट खाता हूँ। आपके पास आऊँ तो आपने मुझे दो अंडों का आमलेट खिलाना है, ठीक है। आपके पास आऊँ तो आपने मुझे अंडों का दो आमलेट खिलाना है, ठीक। अब देखें जी, ये मैंने निकाल के, ये मीठे चावल है थोड़े से, ये वो काली दाल है, काली दाल का पता है ना, और ये नूडल्स ये पड़ी थी, तो मैंने ओवन में गर्म करके इनको अपना नाश्ता बना लिया है। और इसके बाद चाय होगी। आज मैं आपको बहुत मज़े की बातें बताता हूँ। 7 बजे मेरी आँख क्यों खुल गई, और केस 10 बजे है, तो रात को नींद भी नहीं आई। वही गल हो गई ना कि कुछ शहर के लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरण का शौक भी सी। आजकल मेरी नींद ना 2-2.5 घंटे रह गई है, 2-2.5 घंटे रह गई है बस। अभी मैं आपको चाय दिखाता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि इमरान खान इस वक्त कहाँ है, ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा क्या हो सकती है, कम से कम क्या हो सकती है। दोनों चीज़ों का पता होना चाहिए ना आपको। मैं आपको बताता हूँ। अच्छा जी, नाश्ते के बाद आपको अब मैं बताता हूँ चाय। ये जरा मेरी चाय देखें आप, माशाल्लाह माशाल्लाह, ये मैंने ख़ुद बनाई है। ये मैं, क्योंकि दोस्तों 6 बजे का उठा हुआ हूँ अपने बुखार की वजह से, और मैंने कहा मैं घर वालों को क्या उठाऊँ, बीवी बच्चों को मैं नहीं उठाता, मैं ख़ुद ही मैंने फिर कर लिया ना। अभी वो उठेंगे तो हैरान हो जाएंगे कि तुसी नाश्ता कर भी लिया, चाह भी पी ली है। अच्छा जी, हुण आओ जी सियासी गल तुहाडे नाल मैं करां भरपूर तरीके दे नाल। सियासी कि इमरान खान घट तो घट कितनी सज़ा हो सकती है, तो वध की हो सकती है। ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है मुझसे, ठीक है ना जी। मुझसे ये सवाल पूछा जा रहा है कि वकील साहब दसो कानून के मुताबिक। अच्छा जी, मैं आपको ये बताता हूँ कि कानून में ना हमारे इसके पीपल्स एक्ट 1976 है, एक पीपल्स आर्डिनेंस 2004 है, और इस तरह के और फिर कुछ आइन में भी चीज़ें हैं ना उसके हिसाब से। अब अगर माजी में देखा जाए ना, तो सिर्फ पहले पहले दो पार्टियों के ऊपर पाबंदी लगाई थी, ठीक है। अयूब खान के ऊपर जमात इस्लामी की पाबंदी लगी थी, जमात इस्लामी के दफातर सील कर दिए, और ये वो सारे पूरी पाकिस्तान में उनकी गाड़ियाँ पकड़ ली गई, ये वो सारा ये होता है, ये होता है। अच्छा जी, अब उसके बाद फिर ये जो आजकल ANP है, वली खान वाली अवामी नेशनल पार्टी, ये पहले थी नेशनल पार्टी, ठीक है। तो इसके ऊपर इल्ज़ाम लगा कि ये अफ़गानिस्तान और इंडिया से इसको फ़ंड आते हैं, तो लिहाजा इसका जनाब किया जाए, और इलेक्शन कमीशन ने उसके ऊपर पाबंदी की सिफारिश कर दी। पाबंदी लग गई। जब नेशनल पार्टी पे पाबंदी लगी तो फिर इन्होंने जी सारे नाम बदले, और अवामी नेशनल पार्टी जो है ना, वो अब नाम रखा, अब ANP अवामी नेशनल पार्टी है, तो चल रही है, ठीक है। अब आए जी, मैं आपको PTI का बताऊँ। PTI के ऊपर इस वक्त दो केस हैं। फॉरेन फंडिंग वाला अलहदा केस है, और ममनुआ फंडिंग वाला अलहदा है। फॉरेन फंडिंग वाला के बाहर से जो कंपनियां इनको पैसे भेजती हैं वो नहीं भेज सकती, और ममनुआ फंड के जो जी मना किए गए हैं कि आप हिंदू से नहीं लेंगे, आप इसराइल से नहीं लेंगे, ये इल्ज़ाम भी है। यानी कि इल्ज़ाम ऐसे हैं कि जो साबित शुदा हैं, इनके अपने वकीलों के बकौल मैं आपको बता रहा हूँ, ये साबित शुदा है, ठीक है। तो अब इनको जी सज़ा, पहले आपको बताएं मिनिमम सज़ा क्या होगी, कम अज़ कम सज़ा क्या होगी जी। कम अज़ कम सज़ा आज ये हो सकती है 10 बजे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहे कि हम इमरान खान की पार्टी पर पाबंदी लगाते हैं, तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाते हैं। एक, इनके जितने बहुत अरबों अरबों डॉलर हैं, जितने इनके फंड हैं ना, वो हम जब्त करते हैं पाक सरकार, ठीक है। और ये इसको कम से कम सज़ा होगी, कम से कम,
کہ ان کے فنڈ ضبط کر لیے جائیں اور ان کی پابندی پر پارٹی پر پابندی لگا جائے، تحریک انصاف پر پابندی لگا دی جائے، اور اس کے بعد ان کا جو ہے وہ نام اور بلہ بھی واپس لے لیا جائے، بلہ، ٹھیک ہے جی، بلہ تو پتہ ہے نا تمہیں، بسم اللہ۔ ہاں جی، اب صورتحال یہ ہے، اب یہ تو ہو گئی منیمم، اب زیادہ سے زیادہ سزا کیا ہو سکتی ہے جس کی ہم توقع کر رہے ہیں؟ پہلی بات، فنڈ سارے ضبط، دوسری بات پارٹی پر پابندی، اور 5 سال کے لیے نااہل، یہ دیکھیں 5 سال کے لیے نااہل، پارٹی پر پابندی، 5 سال کے لیے نااہل، اور 3 سال سے لے کے 7 سال تک کی عمران خان کو سزا۔ اب عمران خان کو سزا کیوں مل رہی ہے؟ میں پاکستان جسٹس پارٹی کا چیئرمین ہوں۔ ہر سال جون میں ہمیں آڈٹ کمپنی سے گھر بیٹھ کے نہیں، آڈٹ کمپنی سے آڈٹ کروانا پڑتا ہے کہ میرے پاس جسٹس پارٹی کے بینک میں اتنے پیسے پڑے ہیں، اتنے دفتر ہیں، وہاں پہ اتنی کرسیاں پڑی ہیں، اتنے میز پڑے ہیں، اتنے اخراجات ہیں، آمدن کہاں سے آئی ہے، یہ سارا بتا کے اس کے اوپر پھر وہ مور لگاتی ہے آڈٹ کمپنی مور لگاتی ہے، اور جو پارٹی کا چیئرمین ہوتا ہے وہ بیان حلفی دیتا ہے اور دستخط کرتا ہے۔ اب اس میں صرف اور صرف عمران خان ہے۔ اس کا کیا ہے؟ اس نے 2009 میں ہر سال دینی پڑتی ہے، بتا رہا ہوں اب، پھر 10، پھر 11، پھر 12، پھر 13، پھر 14، یہ 6-7 سال کے جو گھپلے ہیں نا، وہ اکبر ایس بابر یا بابر ایس اکبر نے پکڑے ہیں، ٹھیک ہے، یہ گھپلے پکڑے ہیں انہوں نے، اور انہوں نے جب یہ ثابت کیا، 9 کا دیکھا تو اس میں جناب انہوں نے 5-6 اکاؤنٹ چھپائے ہوئے تھے جس کا ذکر ہی نہیں تھا۔ اس نے کہا جی یہ دیکھیں 9 میں تو یہ اتنے پیسے آئے ہیں، پھر 10 والے میں بھی گھپلا، پھر 11 والے سال میں بھی گھپلا، 12 والے میں بھی، 13 والے میں بھی، 14 والے میں بھی، وہاں گھپلے ہر سال میں 5-6 اکاؤنٹ انہوں نے چھپائے ہیں۔ پوچھنے والا جو کوئی نہیں تھا، انہیں کیا پتہ تھا کہ یہ بابر ایسا اکبر جو ہے یہ ہمارے خلاف آ جائے گا، یہی سارے کام کرتا تھا۔ تو یہ جو ہمیں سالانہ رپورٹ دینی پڑتی ہے نا، یہ اب میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، یہ عام لوگوں کو نہیں پتہ، اس میں پھر ڈائریکٹ چیئرمین ذمہ دار ہوتا ہے۔ اب انہوں نے 17 اکاؤنٹ ایسے بتائے ہیں جس میں میاں عبدالرشید، عارف علوی، یہ اسد عمر، یہ سارے مراد سعید، ان کے ناموں پہ آئے ہیں بلین آف روپیز، اور انہوں نے وہ شو ہی نہیں کیے، ٹھیک ہے۔ پھر انہوں نے اور بےایمانی کیا کی ہے کہ باہر چندہ مانگا ہے ہسپتال کے لیے اور نمل یونیورسٹی کے لیے، اور وہ چندہ آیا ہے تحریک انصاف کے اکاؤنٹ میں سیاست کے لیے۔ یہ ایک اور بےایمانی ہے، یہ اس کے اوپر بہت اوفینس لگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چندہ لوگوں نے دیا، ہسپتال کے لیے دیتے ہیں لوگ چندے، عورتیں اپنے زیورات تک دے رہی ہوتی ہیں، سیاسی پارٹیوں کو تو چندے نہیں نہ ملتے۔ تو اس نے یہ بےایمانی کی ہے، وہ تحریک انصاف میں اس میں ڈالے ہیں۔ پھر اس نے گوادر کا ایک اور جو کیس، وہ علیحدہ کیس ہے، اس میں 20 لاکھ پاؤنڈ لے کے النہان مبارک سے، ابو ظبی کے، اور وہ انہوں نے جناب 4 سال تک گوادر میں کام روک کے رکھا۔ یہ غداری ہے نا یوتھیو، آپ بتاؤ، ہر چیز کو نہ سپورٹ کیا کرو پلیز، ہر چیز کو سپورٹ نہ کیا کرو۔ اچھا، اب عمران خان کے اوپر 5-6 کیس بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میری اطلاعات کے مطابق عمران خان کو احتیاطاً کہہ دیا گیا ہے کہ آپ KPK چلے جائیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ عمران خان کو نہیں پتا کہ KPK کی اسمبلی بھی ساری گئی، پنجاب اسمبلی بھی ساری گئی، جہاں جہاں PTI کے رکن ہیں وہ سارے زیرو پہ چلے جائیں گے، اور ان کی MPA شپ ختم ہو جائے گی، بالکل ٹھیک ہے۔ اور جب ختم ہو جائے گی، پارٹی ختم ہو جائے گی، تو یہ والی چیز ہوگی۔ اب وہ کون سے 2 نام ہیں جو ان کو بتایا گیا ہے، وہ صابر شاکر نے بھی بتائی ہے تجویز کہ جی راتوں رات آپ نا سارے عہدے بنا لیں، اور یہ ہے وہ ہے، یہ اتنا ایزی کام نہیں ہے جناب۔ ایک وہ رکھنا چاہتے ہیں انصاف پارٹی، پاکستان انصاف پارٹی،
PIP, पाकिस्तान इंसाफ पार्टी, ये एक रखना चाहते हैं। और दूसरा रखना चाहते हैं पाकिस्तान जस्टिस पार्टी, हमारे वाली PJP। मैं आपको सच बता रहा हूँ बिल्कुल। वो कहते हैं कि इंसाफ का लफ्ज़ बीच में आया, चाहे अंग्रेज़ी में या उर्दू में। तहरीक इंसाफ का जो तर्जमा है ना वो जस्टिस पार्टी है। तहरीक इंसाफ का तर्जमा अंग्रेज़ी में जो है ना वो जस्टिस पार्टी, जस्टिस इंसाफ और पार्टी, ठीक है। तो ये दो नाम उनके ज़ेर गौर हैं। अब देखें आज फैसले में वो सख्त वाला फ़ैसला ये है जो मैंने आपको बताया, और एक नरम वाला है वो भी मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब लोग, मुझे उम्मीद है, इस मसले पे फ़ोन नहीं करेंगे। तो बाकी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, 101 इस वक्त बुखार है, और इसलिए नाश्ता मैंने ख़ुद बनाया है, दवाई ली है, और अब चाय पीऊँगा, और फिर इंशाल्लाह आपको ताज़ा तरीन ख़बरें भी दूँगा। आपके लिए मैं इधर बैठा हूँ पैनाडॉल खा के, तो मैं मस्त मलांग चकीता ही, तो वो ठीक हो गया मसला, ठीक है। और आप भी कभी कभी नाश्ता बना लिए करें, कोई बात नहीं, और घर के हाथ काम मुँह में हाथ बटाया करें, कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये अभी की ताज़ा रिपोर्ट है, फिर अगली रिपोर्ट आपको इंशाल्लाह इसके 1 घंटे के बाद बताऊँगा, ठीक। अल्लाह हाफिज़।